बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खत्ते में बड़ी तब्दीली आ रही है और पाकिस्तान के पास लीडरशिप का फुकदान है जो इस तब्दीली के साथ अपने आप को मैच कर सके। सऊदी अरब के दौरे पर आज जो बाइडेन सीधा इसराइल से पहुंचे हैं और साथ ही सऊदी अरब ने अपनी एयर स्पेस इसराइल के कमर्शियल तैयारों के लिए ओपन कर दी है। ये अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है कि सऊदी अरब ने इस वक्त इसराइल को तस्लीम करने का फैसला कर लिया है। अब जो बाइडेन असल में इस दौरे के अंदर करने ही यही आ रहे हैं कि सऊदी अरब के साथ वो डिफेंस डील करेंगे, नए मामला तय करेंगे और उसके बाद सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करेगा। देखिए, ये फैसला दुरुस्त है गलत है, इस वक्त हर मुल्क को अपना सोचना चाहिए। अरब जो कर रहे हैं, अगर उनको लगता है तस्लीम कर रहे हैं उनके लिए हक में बेहतर है तो वो करे। अगर किसी को लगता नहीं बेहतर, क्योंकि अब जो वक्त आ गया है वो तमाम ममालिक सिर्फ अपना अपना सोचते हैं और हमें भी अब इस चक्कर से बाहर निकल आकर अपने मुल्क की तरफ देखना चाहिए। देखिए, पाकिस्तान पर इस वक्त आने वाला है बड़ा प्रेशर और सऊदी अरब के बाद पाकिस्तान ने अन करीब इसराइल को तस्लीम करना और हम बिल्कुल तैयार बैठे। ये चीज़ आप ज़हन में रखिए, क्योंकि अब सऊदी अरब के पास जो इख्तियारात हैं, जो चीज़ें हैं, उसके बाद तकरीबन आधी से ज़्यादा मुस्लिम आबादी और उम्मत मुस्लिमा के जितने ममालिक हैं, आधे से ज़्यादा वो अनकरीब आपको तस्लीम करते हुए नजर आएंगे। फिर एक जवाब ये पैदा होगा कि अगर सबने तस्लीम कर लिया है तो पाकिस्तान भी तस्लीम करे, और जाहिर सी बात है जो सऊदी अरब काम करेगा वो पाकिस्तान को करना पड़ेगा। कुछ अर्सा पहले मोहम्मद बिन सलमान ये चाह रहे थे इमरान खान के दौर में कि पाकिस्तान भी तस्लीम करे, इमरान खान ने इनकार किया। अब आप जानते हैं कि इमरान खान कहते हैं कि वो 2 स्टेट सोल्यूशन के हामी है। यहाँ पर तो कोई ऐसा नहीं है, लिहाजा इस सूरत हाल में इमरान खान को हटाना मकसूद था अमेरिका की जानिब से। अब जो तस्लीम करने का जहाँ तक मामला है तो वो तस्लीम करने जा रहे हैं। ये बात बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया है कि पाकिस्तान इसराइल को हर सूरत तस्लीम करने जा रहा है। हमने मामला तय किए। आपको 2-3 चीज़ें होती नज़र आएंगी। आपको ये नज़र आएगा कि पाकिस्तान में ग्रैंड फतवा एक आएगा और उसके बाद उलमा किराम आगे आएंगे, इंटेलेक्चुअल आएंगे, मीडिया नुमाइंदे आएंगे, आपको सब दलील देते नजर आएंगे। हुकूमती नुमाइंदे, इवन कि ओपोजिशन के अंदर से भी कुछ लोग आएंगे, वो कहेंगे कि हमने इसराइल को तस्लीम करना है और आपको बताया जाएगा बैतुल मुक़द्दस और ये वो सारी चीज़ें कि हमने वहाँ जाना है। हम इसराइल को तस्लीम करने के लिए तैयार हैं, हमने ऑलरेडी इसराइल को ग्रीन सिग्नल दे दिया है। ये तमाम जितनी चीज़ें हैं, पाकिस्तान में डिबेट होना, गुफ्तगू होना, हमारे साफियों का उधर जाना, ये सब उसी की कड़ी है। हम तस्लीम करने के लिए तैयार हैं। अब यहाँ पर 2 सवाल सबसे ज़्यादा अहम है। नंबर 1 ये है कि आया आप इसराइल को अगर तस्लीम करते हैं तो इसका ये मतलब है कि आप इमरान खान को नहीं आने देंगे। देखिए, 2 चीज़ें क्लियर हैं, इमरान खान को नहीं आने देना और उसके साथ साथ जो भी हुकूमत होगी वो इसराइल को तस्लीम करेगी। इमरान खान अगर आते हैं, अगर मिसाल के तौर पर ज़िमनी इंतखाबात हैं उनमें इमरान खान जीत जाते हैं तो हमजा तो फारिग, हमजा के बाद शबाशी भी फारिग और इमरान खान 2 था अक्सरियत के साथ। तो क्या जिस अमेरिका ने इमरान खान को निकाला है, लोग कहते हैं जी वो फलाना ऐसे, देखिए उनकी जड़ें इतनी मजबूत है, उनके बंदे पाकिस्तान में बैठे नहीं, आगे निकाला नहीं है, क्या वो आने देंगे इमरान खान को? सवाल ही पैदा नहीं होता। वो किसी सूरत इमरान खान को नहीं आने देंगे, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। अगली जो सूरत हाल है उसका आपको अंदाजा होना चाहिए और उसको आपने समझना है। अब इसके बाद मामला ये होगा कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करेगा, पाकिस्तान तस्लीम करने के लिए तैयार है और अगली हुकूमत जो भी आएगी वो तस्लीम करेगी। अगर इमरान खान आ जाते हैं तो तस्लीम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो कहते हैं कि जब तक फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होगा मैं तस्लीम नहीं करूंगा। अब जाहिर सी बात है, मुस्तकबिल के अंदर एक चीज़ ज़हन में रखिएगा। देखिए, आपकी अब जो भी पॉलिसी होगी मिडिल ईस्ट के हवाले से, वो आप उसमें इसराइल का काफ़ी ज़्यादा अमल दखल देखेंगे। अब इसराइल जो पॉलिसी बनाएगा पाकिस्तान को फॉलो करनी पड़ेगी। आज आप देख लें IMF की क्या सूरत हाल है। आपने पेट्रोल का रेट कम करना था, IMF के तरले लिए, तरले करके आपने 18 रुपये कम किया और ये वादा है कि बाद में जैसे इलेक्शन हो जाएंगे तो आप रेट बढ़ा देंगे, ये कह कर के मार्केट के हालात हैं, ये है वो है। अब इस सूरत हाल में आप बताइए कि अगर IMF आपको कंट्रोल कर रहा है तो क्या मिडिल ईस्ट की पॉलिसी इसराइल नहीं करेगा कंट्रोल? वो डेफिनेटली वादा करेंगे। इसराइल ने ऑलरेडी आपको ऑफर की इमरान खान के दौर में अरबों डॉलर्स कर्जा माफ़ करवाने का, आपको फैटफ के मामले पर रिलीफ देने का, एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी देने का, ड्रोन्स देने का और बहुत सारी चीज़ें देने का। लिहाजा इस सूरत हाल में आप तैयार हैं। देखिए, 2 चीज़ें लोग समझते हैं कि जी ऐसा नहीं होगा, फलाना नहीं होगा। भाई कैसे नहीं होगा? आपने कश्मीर को नहीं बेचा, आपने 75 साल से आप नहीं गए आज़ाद करवाने के लिए। आप सिर्फ इतना बता दें कि 7 दिन का काम है, आप कश्मीर आज़ाद करवा लेंगे।
ایک لڑائی آپ نے لڑنی، آپ نے آزاد کروایا نہیں، کشمیر آپ کے ہاتھ سے گیا، اوپنلی گیا. اب دیکھ لیں آپ کشمیر کی بات کرتے ہیں، ختم ہو گیا کہانی، چیپٹر ہی ختم ہو گیا. انہوں نے انتظار کیا، وہ وہاں پر روز انتظار کرتے تھے آپ آئیں گے، آپ نہیں گئے، آپ نے جانا ہی نہیں تھا، آپ نے قوم کو 75 سال سے ویسے ہی پاگل بنا کے رکھا تھا، تو وہ تو گیا کام. اب اس کے بعد بھارت کیا کہہ رہا ہے؟ بھارت کہہ رہا ہے ہم نے ان کا آزاد کشمیر لینا. وہ کہتا ہے کہ یہ جو کشمیر ہے، اگر یہاں سے ذرا آپ اس کا لاجک دیکھیے، وہ کہتا ہے یہ متنازع علاقہ ہے. مثال کے طور پر پاکستان کہتا ہے متنازع ہے، جبکہ بھارتی کہتے ہیں کہ نہیں جی کشمیر ہم نے آرٹیکل 370 ریموو کیا، یہ تو ہمارا. وہ کہتے ہیں گلگت بلتستان اور یہ جو کاشغر سے شروع ہوتا ہے سی پیک، یہ تو ہم قبول نہیں کریں گے. وہ امریکہ کو ساتھ ملا رہے ہو، کہہ رہے اس کو ختم کریں کیونکہ متنازع علاقے. اب وہ کہہ رہے ہیں امریکہ کو کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم یہاں سے سی پیک ختم کریں تو آپ کو ہماری مدد کرنا ہوگی. مدد اس سینس میں کہ ہمیں یہ کشمیر لینا ہے پاکستان سے واپس، ہم لیں گے تو کاشغر سے آگے گلگت بلتستان سے سی پیک نہیں چل پائے گا، آپ کا بھی فائدہ ہمارا بھی فائدہ. امریکہ تیار ہے. اس پالیسی کے لیے مڈل ایسٹ کے اندر ایک نئی چیز آ رہی ہے، ری شیپ ہو رہا ہے، اس میں اسرائیل کو بھی تسلیم کیا جا رہا ہے، چیزیں اور طرح کی ہو رہی ہیں. اب آپ یہ نہیں کہتے کہ کشمیر بنے گا پاکستان، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کشمیر آپ والا لینا ہے، آزاد کشمیر. اب بتائیے آپ کہاں پر کھڑے ہیں؟ دوسری بات، ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، ہم لوگ اکثر کوستے ہیں کہ جی عرب ورلڈ یا کوئی فلانا کشمیر بسا دے. آپ نے اپنا کیا کیا؟ وہ آپ کو بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ آپ خود گئے ہو لڑنے کے لیے، یا آپ نے خود آزاد کرنے کی کوشش کی، ہمیں کیوں کہتے ہو؟ یعنی آپ یہ دیکھیں اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ ایک متنازع علاقے ہے پاکستان اور بھارت دونوں کا کشمیر، یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. تو آپ یہ بتائیے کہ آپ نے آگے بڑھ کر کیا کیا؟ کچھ بھی کیا؟ یعنی لوگ اب آپ دیکھ لیں یوکرین کی لڑائی میں کیا رشیا نے آگے بڑھ کے اس نے کہا یہ علاقہ میری سوورینٹی کے خلاف ہے، میں تو نہیں چھوڑوں گا، اسے لڑائی کر لی. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ان قریب بس یوکرین پورا فتح ہونے والا ہے. اور پیوٹن نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ یوکرین کے تمام لوگ روس کی نیشنلٹی کے لیے ایلیجیبل ہے، آئے اور لے اور ہمارے شہری بن جائے. جب سارا یوکرین والا رشیا کا بن جائے گا تو ہم یہ ایریا ویسے لے لیں گے. تو آپ بتائیے اگلا اپنا ملک لڑ کر لے جاتا ہے. افغانستان کے اندر افغان جو حکومت ہے اس وقت، انہوں نے لڑ کے امریکہ سے ملک واپس لے لیا. وہ 20 سال میں سارا ملک واپس لے گئے. اب 75 سال میں کشمیر نہیں لے سکے. آپ نے لڑنا ہی نہیں تھا، آپ نے قوم کو بے وقوف بنایا. اور یہ بات اب بالکل سچ ہے، آپ نے لینا ہی نہیں ہے. جب لینے والی نیت اور ارادے ہی اور ہوتے ہیں، آپ نے 75 سال میں کیا ٹرائی کی؟ کچھ نہیں، 0/0 آپ نے لینے ہی نہیں. اور اس صورتحال کے اندر اب آپ نے تسلیم کرنا ہے اور آپ کہانیاں کرائیں گے. اب ہوگا کیا؟ پہلے میڈیا کیمپین چلائے گا، علماء کرام سے فتوے آئیں گے، اپوزیشن اور حکومت دونوں جانب سے کہا جائے گا. اور اس صورتحال میں آپ تیار بیٹھے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے اسرائیل کل کو سعودی عرب کو کہے گا اور وہ کہے گا کہ بھی آپ ان کو کہیں وہ تسلیم کرو، اور کل کو وہ کہیں گے آپ پھر بتائیں کیا کریں گے؟ آپ ان سے قرضہ لیتے ہیں، آپ نے ظاہر سی بات ہے ماننا. اور ویسے بھی ہم تیار ہیں، یہ بات اب ڈھکی چھپی نہیں. آپ اندر کھاتے سارے گرین سگنل دے چکے ہیں، آپ نے اس کو تسلیم کرنا ہی کرنا ہے. عمران خان رکاوٹ تھی واحد، آپ نے اس کو وہ فارغ کر دیا ہے. لہٰذا اگلے کچھ عرصے کے اندر یہ چیزیں بالکل روزے روشن کی طرح عیاں ہو جائے گی کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے گا. ہمارے پاس جواز ہوں گے، ہم یہ کہیں گے جی وہ ہمارا قرضہ بھی معاف کرائے گا، فلانا کرے گا، یہ کرے گا. رہی بات پبلک ری ایکشن کی تو وہ بھی مینیج کرنا آتا ہے سب کو. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.